आज जो कत्ल होता है ना, रीजन पीछे ये थी 2016 में ना एक ही दिन में नसीराबाद और ग्वालमंडी में दो जगह पे फायरिंग है, गोगी भट्ट और तीफी भट्ट के घर पर। जब ये फायरिंग होती है ना तो इसका नाम इस तरह गया ऊपर के जो टीपू ट्रकान लगे बेटे ने ना गद्दी नशीन हो गया वो अंडरवर्ल्ड में। ये एहसन शाह जैसे लड़के थे, इन्होंने जो है ना बाहर जाके हवाएं उड़ाई कि बलाज जो है अपने मुखालफा का सोचता पे जेन बना रहा है कि मैंने ग्रेनेडा ना राकट लॉन्चर ना हमले करता। इनका काम ये बनता था जब बलाज आया ना कम से कम उतनी देर तक कोई बंदा उसके पास ना जाता या उसको सेपरेट किसी जगह पे बिठा देते, तो उसकी ये तशखीर करना या उसको सरेआम बिठाना उसकी मौत का मौजब बना। अमीर बिलाज का जो कत्ल होता है इसके पीछे क्या मुहर्रिकात सामने आए? बालाज जो कत्ल होता है ना वो उसकी रीज़न पीछे ये थी कि ये जब आता है ना अंडरवर्ल्ड में इसका नाम हाईलाइट हुआ है, लोगों ने वीडियोस वायरल किए हैं। उस वक्त 2016 में ना एक ही दिन में नसीराबाद और ग्वालमंडी में दो जगह पे फायरिंग है, गोगी भट्ट और तीफी भट्ट के घर पर। जब ये फायरिंग होती है ना तो इसका नाम इस तरह गया ऊपर के जो टीपू ट्रकान लगे बेटे ने ना गद्दी नशीन हो गया वो अंडरवर्ल्ड में, तो इसलिए इसको अंडरवर्ल्ड का कहना शुरू कर दिया। अब उसके बाद फरज शहबाज बड़ाइश को जो है ना बयान दिया था कि जी मैं जो हूँ ना पीस चाहता हूँ, मैं अमन चाहता हूँ। अब इंटरव्यू और फायरिंग के दरमियान 5-6 साल का गैप है, शायद वो अपना किबला दुरुस्त कर गया लेकिन कुदरत ने मौका ही नहीं दिया। बिलाज के कत्ल से पहले जो है आपकी कुछ अर्सा पहले मुलाकात भी हुई थी? नहीं, मेरा फ़ोन पर रब्ता हुआ था और उससे मैंने उनकी दुश्मनी का मैंने प्रोग्राम अपलोड किया था। उसमें बालाज ने जो थी ना अपने इस वालदैन के या बड़ों के जो इस इक़दाम की कंडेम्प्ट किया था कि जी इनको ये नहीं चाहिए था कि मुखालफिन की औरतों को उठवाते, चूँकि उनके मुखालफिन की औरतों को पुलिस ने उठाया था और उनको थानों के अंदर ले जाकर नंगा करके चित्रोल की थी औरतों की, और हनीफा वगैरह और वीदियाँ की जब फैमिली को ले जाकर पुलिस ने मारा है उसका शाखसाना ही हुआ था, बिला ट्रका वाला कत्ल हुआ है। अब ये बताइएगा कि अब ये बात आगे आ गई, यानी कि बिलाज की सुलह होती है और उसके मर्डर से पहले आपकी ये गुफ्तगू हो गई कि वो चाहते थे कि मैं अमन चाहता हूँ और शायद इसीलिए शायद सुलह की होगी। तो क्या समझते हैं कि जब सुलह हो गई तो फिर उसके बाद जो है किन मुहर्रिकात के ऊपर लोगों ने काम किया या मुनाफकत की कि वो जनाब कत्ल का ये शाखसाना सामने? इसकी वजह ये हुई है कि ये एहसन शाह जैसे लड़के थे, इन्होंने जो है ना बाहर जाके हवाएं उड़ाई कि बलाज जो है अपने मुखालफा का सोचता पे जेन बना रहा है कि मैंने ग्रेनेडा ना राकट लॉन्चर ना हमले करता। ये बातें जब मुखालफिन को पता लगेगी, घर में बैठने वाला बंदा बाहर जाके बताएगा तो ये घर का बेहती लंकाट है। उसने मुखालफिन का दोबारा माइंडसेट बना दिया है कि ताड़ा बुरा सोचता पे, क्योंकि उसको ये था कि अगर मैं ऐसी बात करूँगा तो आग लगेगी तो मुझे फीस मिलेगी, इसीलिए तो 5 करोड़ रुपये वो ले रहा था इसको मरवाने का। इसके एहसन के ऊपर तो हम बाद में आते हैं, लेकिन पहले ये बताइएगा कि अगर जैसे जो शूटर आया था शेखुपुरा से, ठीक है, और वो एक प्रॉपर चैन बनाई गई कि एक स्पारी वाला और बंदा है, उसके बाद ये सारा है क्या? ये शूटर कहाँ से आया, शूटर को हायर किसने किया? जो आपके पास सोर्सेज से बावसूख ज़राए से खबर आई वो क्या थी? शूटर जो है ना उसकी बीवी ने ये बयान दिया है कि मेरा बंदा 20 साल से गोगी भट्ट के पास काम करता था, और उसके अलावा जो है ना एहसन शाह सऊदी अरब से जो है ना बलाज के कत्ल से आधा घंटा पहले तमाम इसके साथ जो दोस्त हैं ना उनको सऊदी अरब के नंबरों से ये जो CDR निकली है ना वहाँ पर डाटों में पता लगा है कि इसके सारे गनमैन जो भी फ्रेंड इसके साथ गए हुए थे मुख्तलिफ यानी टाइम में ना 10-20 मिनट के फासले बाद इन सबको कॉलें आ रही थी सऊदी अरब से। और वो सऊदी अरब में कौन था? एहसन शाह। अब वो हैंडलर जो था, वो पीछे जो हैंडलर थे 5-6 बंदे जो इनको सहूलतकार थे, उनमें एक खुशी मोहम्मद का डाला जो उसका नंबर इस्तेमाल हुआ है, गुड्डू जलियाने वाला था, उसके अलावा उसके अंदर हाजी तारक जापानी था, उसके अंदर वो जो था वो एक आमर गोली था जो टीपू ट्रका वाले के हमले में नामजद मुलजम था। ये तीनों बंदे CCTV कैमरों में रिकॉर्ड हो गए। इन्होंने वीगो डाले के ऊपर नंबर खुशी मोहम्मद कांस्टेबल का लगाया हुआ जो थीम पार्क हाउसिंग सोसाइटी का मालिक है, अभी भी वो कांस्टेबल है, स्पेशल ब्रांच में वो काम करता है। तो वो रात को मुझसे मिस्टेक हुई, मैंने कह दिया जी उसका डाला है, लेकिन वो डाला नहीं था, उसकी नंबर प्लेट इस्तेमाल की थी, 2 नंबर तरीके से इस्तेमाल की। लेकिन शायद साहब एक और चीज़ गर्दिश कर रही है सोशल मीडिया पर, एहसन शाह के वाले से मैं बात करूंगा, लेकिन जो साबका DSP हैं जिनके घर पर ये फंक्शन था शादी का, कोई उनके भी मुलव्विस होने के कोई चांसेस नज़र आ रहे हैं? वो होना चाहिए था, मेरा ख्याल हुआ भी होगा शामिल तफसीर, क्योंकि उसका बेटा बार बार कॉलिंग कर रहा था। और आप ये देखें ना वो बलाज को पूछ रहे कहाँ पहुँच गए, चलें ये दोस्त कर भी सकते हैं। दूसरी बात ये उनको पता था बलाज हाई प्रोफाइल इसका मामला था, दुश्मनी बहुत ज़्यादा संगीन है, इनका काम ये बनता था जब बलाज आया ना कम से कम उतनी देर तक कोई बंदा उसके पास ना जाता या उसको सेपरेट किसी जगह पर बिठा देते। लेकिन ऐसे बंदों को जान के लोग फैमिलियों में पार्टियों में बिठाते हैं ताकि लोगों को पता लगे बलाज टीपू भी यहाँ पे शादी में आया हुआ था, तो उसकी ये तशखीर करना या उसको सरेआम बिठाना उसकी मौत का मौजब बना। एक और चीज़ बड़ी तहकीक वाली सामने आई हमारे ज़राए से कि जो शूटर था वो पहली दफ़ा जब स्टेज के पास आया या तस्वीर बनाई उसके पास कुछ नहीं था, दूसरी दफ़ा फिर तीसरी दफ़ा उस शूटर ने पहले इनको झांसा दिया ना, 2-3 दफ़ा वो अंदर आया बाहर गया, अंदर आया बाहर गया।
اس کو انہوں نے چیک بھی کیا. چوتھی دفعہ انہوں نے تھوڑی لاپرواہی کی ہے اور اس کو یہ پتا تھا اب یہ مجھے چیک نہیں کریں گے, چونکہ وہ باقاعدہ 3-4 جو ہے نا اور بندوں کو ساتھ لے کر اندر آیا. تو پلان یہ تھا کہ تم جو ہے نا بلاج پہ اٹیک کرو گے اور تمہیں یہ لوگ سیف ہاتھ سے باہر نکالیں گے, لیکن اس بیچارے کو یہ نہیں پتا تھا وہ بھی موت کا جو ہے نا لقمہ بننے لگا ہے. اس نے بلاج پہ اٹیک کیا. لوگوں نے اب وہ ویڈیو دیکھا نا جس میں اٹیک ہوا ہے, میں نے اس کو سلو موشن پہ کر کے نا دیکھا تھا کہ لوگ پیچھے تو نہیں دیکھتے, پیچھے کسی نے نہیں دیکھا, تو ان کو کیسے پتہ لگا بلاج کے گانا میں نے مار دیا. وہ ہینڈلر جو پیچھے تھے جو اس کو ہینڈل کر رہے تھے, اس نے فائر برسٹ مارا, تر کی آواز آئی اور آواز کے بعد سب لوگ آگے بھاگے ہیں اور اتنی ہی دیر میں انہوں نے وہ پری پلانڈ تھے, انہوں نے فائر پسٹل نکال کے اس کو فائر مار دیا. وہ شوٹر بھی وہیں پہ گر گیا تاکہ پولیس کی تفتیش ختم ہو جائے. یہ ہوتا ہے بڑا سالڈ پلان, اس پہ عمل کیا گیا, لیکن پولیس جو ہے وہ پھر کہیں نہ آپ چونکہ آپ کے ماضی کی اگر بات کریں تو آپ خود جرائم کی دنیا میں رہے, بہت قریب سے ان چیزوں کو دیکھا. میں اصل میں یہ سوال کرنا نہیں چاہ رہا تھا, لیکن میری مجبوری بن چکا ہے یہ سوال کرنا کہ ایک جب قتل کا پلان کیا جاتا ہے تو وہ کن کن چیزوں کے اوپر, یعنی کہ کیا کیا چیزیں مکس کرنی پڑتی ہیں, ٹائمنگ, یہ وہ کتنے سورسز ہوتے ہیں اور پلاننگ ہوتی کیسے ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ میں کوئی جرائم پیشہ تھا نہیں, میرے اوپر ایف آئی آر دیں وہ مختلف ادوار میں مخالفین کے کہنے پہ ساتھ بات کر کے ہوتی رہی ہیں. میں نے وہ ساری بھگت لی اور میں بری ہو چکا ہوں, اور شاید اللہ تعالیٰ نے مجھے اسی لیے تنگ گلیوں سے گزارا کہ آج میں نے لوگوں کو نصیحتیں کرنی تھی اور دنیا میری بات کو جو ہے نا بالکل مانتی ہے. لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ بندہ ایک نمبر بات کرتا ہے, میں نے اپنا لوہا منوایا ہے. اب یہ جو ہے نا انڈر ورلڈ یہ بڑا گندا تالاب ہے جس میں یہ لوگ نہاتے ہیں, حرام کی کمائی ہے. ان لوگوں کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ بالکل نیگیٹو ہوتے ہیں. ان کے اندر پیسے دے کے ان کو ان کی ماں بہن جو ہے نا, کوئی بندہ بھی, میں ہوں وہ کوئی بھی ہے, ان کا کوئی دین ایمان نہیں ہے. ان کی آپ ماں بہنوں کے ساتھ برا کر رہے ہیں نا پیسے دے کر, تو یہ لوگ اس چیز کے لیے بھی ایگری ہو جاتے ہیں. ان لوگوں کی ریپوٹیشن کوئی نہیں ہوتی. یہ لوگ جتنی دیر بیٹھے ہوئے لوگ ان کی عزت کرتے ہیں, جب لوگ باہر چلے جاتے ہیں لوگ ان کو ماں بہنوں کی گالیاں نکالتے ہیں. ایویں آ گیا سی بیلا, میں نے منہ نہیں لایا, منہ چک کے آ گیا, گندے لوگ نے. تو پیٹھ پیچھے ہم لوگوں کی برائیاں لوگ کرتے تھے. تو پلاننگ کیسے ہوتی ہے قتل کی, یعنی کہ سپاری کیسے ملتی ہے, یعنی کہ آپ کو پتہ تو ہوگا, نالج تو ہوگا اس بارے میں. یہ ہوتا ہے, یہ سپاریاں ہمیشہ جو ہے نا ضرورت مند بندے کو دی جاتی ہیں. بچے چھوٹے ہوتے ہیں, میں نے ہمیشہ یہ دیکھا شوٹر 20-22 سال کا ہوتا ہے, یہ 60 سال کا تھا. ہمیشہ بچوں کا نا مائنڈ سیٹ بن جاتا ہے. بچوں کو لالچ جوگر ووگر 10-20-50 ہزار دے گا, میں دیکھا نہیں آپ نے 20-20 ہزار میں لاہور میں بندے قتل ہونے شروع ہو گئے تھے. تو یہ جو 60 سال کا ہوا ہے نا, اس کی ضروریات کو انہوں نے جو ہے نا انہوں قابو کیا ہے کہ تینوں گھر لے آتے ہیں. اس نے سوچا میری 4 بیویاں اوپر نیچے کمرے بنا کے میں ان کو رکھ لوں گا. اس کی ضروریات کو قابو کر کے اس کو استعمال کر لیا گیا. اور بچے جو ہے نا وہی شوٹر بنتے تھے, کچے ذہن ہوتے تھے, ان کو جدھر مرضی ٹرن کر لیں. یہ پہلا میری لائف میں شوٹر ہے جو 60 سال کی عمر کا تھا. ادروائز عمر کم ہوتی ہمیشہ یار 20-22 سال کا شوٹر بنتا تھا, 26 سال 25 سال کا. یہ پہلا 30-35 سال کی طرف جاتی. 30 سال والے میں نے کوئی نہیں دیکھا ہوا, 20-22-24 سال والے آج تک جتنے ہوئے ہیں, یہ پہلا 60 سال کا تھا.